खुद नविश्त और ग्रामर के हवाले से हम बात करेंगे। खुद नविश्त और सवाल उमरी, इसमें फ़र्क ये है कि खुद नविश्त ऑटोबायोग्राफी होती है, किसी शख्स की अपनी ज़िंदगी के बारे में लिखी हुई किताब, और सवाल उमरी होता है जब कोई दूसरा किसी दूसरे शख्स के बारे में लिखता है, वो सवाल उमरी होती है। उर्दू में ये खुद नविश्त है, इस पे जितनी रिसर्च हुई, सैरुल इस्लाम उर्दू की पहली खुद नविश्त है, और प्रथम सिंह की ये आबिदी है। और नैरंगी ये उर्दू की पहली खुद नविश्त खातून की खुद नविश्त है, बख्त बेगम अनीस गुदवाई की। जाफर थैंसरी की सवाल उमरी, इसी तरह ज़हीर दहलवी की दास्तान गदर के नाम से आबिदी छपी, अफजल हक मेरा अफसाना, शाद अजीम आबादी की शाद की कहानी, शाद की ज़ुबानी। रशीद अमन सिद्दीकी की जो आबिदी है वो आशुफ्ता बयानी मेरी के नाम से छपी, हकीम अहमद शुजा खून बहा के नाम से दीवान सिंह मफ्तून की नाकाबिल फरामोश, इस नाम से इसकी आबिदी छपी। डॉक्टर सैयद एजाज हुसैन की मेरी दुनिया, यूसुफ हुसैन खान की यादों की दुनिया, और आपको पता है जोश मलियावादी की यादों की बारात है। कलीमुद्दीन अहमद की अपनी तलाश में, आले अहमद सरूर की ख्वाब बाकी हैं, अख्तर उल-इमान की इस आबाद खराबे में, इसान दानिश की आबिदी दो उसकी जिल्दें हैं, जहान दानिश जहान दिगर, मुश्ताक मंजूसरी की ज़रगुज़श्त, मिर्ज़ा अदीब मट्टी का दिया, वज़ीर आगा शाम की मुंडेर से, ईश्वर नहीद बुरी औरत की किताब, अख्तर हुसैन रायपुरी गर्ज़े राह, जोश मलियावादी की यादों की बारात का जिक्र हुआ। उसमें जोश मलियावादी ने अपने 18 मुआशकों का जिक्र भी किया हुआ है। अदा जाफरी उसकी जो रही सो बेखबरी रही, इस नाम से आबिदी है। कुदरतुल्लाह शाह का शाहनामा है, और अनीस नागी की अधूरी सरगुज़श्त, जावेद शहीन की मेरे माहो साल, और डॉक्टर सलीम अख्तर की निशाने जिगर सोख्ता। ये चंद एक अहम आबिदियों का जिक्र है जो इम्तिहानी पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत अहम है। अगर आप ग्रामर की तरफ देखें तो ग्रामर में एक लफ्ज़ इस्तेमाल होता है फसाहत व बलागत। अब कलाम फसीह कैसे होता है और बलीग कैसे होता है, इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। फसाहत के मानी है कुशादा, ज़ुबानी और खुशगोई। इस्तिलाह में तारीफ इसकी यूँ है कि जो कलाम ज़ुबान के रोज़मर्रा के मुताबिक हो, ताकीद व तनाफुर हर्फ बराबर यानी नामानूस हरूफ से पाक हो, जिसमें लुगत और कवायद से इनहराफ ना हो, फसीह कहलाता है। यानी ये 4-5 शर्तें हैं, कलाम तब फसीह होता है। अब रोज़मर्रा और मुहावरा से मुराद कैसे है? रोज़मर्रा के अहले ज़ुबान में जिस तरह जिस लफ्ज़ को अदा कर दिया हम पाबंद है, उसी तरह कहने के, जैसे मसलन कहते हैं 19-20 का फ़र्क, अब इसको हम 13-14 का फ़र्क नहीं बोल सकते क्योंकि अहले ज़ुबान ने ऐसे कर दिया। तो इन चीज़ों की जब पाबंदी हो, मुश्किल अल्फाज ना हो। तनाफुर क्या है? उन हरूफ के इज्तिमा को कहते हैं जिनका तलफ़ुज़ तबा सलीम पर दुश्वार हो, यानी जो मुश्किल हो तबा सलीम के लिए। तो ये फसीह होता है कलाम। फसीह कलाम उस वक्त असर अंदाज होता है जब वो मुक्तज़ाए हाल हो। तो फसाहत से मुराद ये है। बलागत कि जब ये फसीह कलाम, वो कलाम जो फसीह हो और मुतक़ाज़ाए हाल के मुताबिक हो, बलीग कहलाता है। और कलाम यानी वो ज़्यादा वसअत आती है, आम फहम होता है, लोगों के समझ आता है। कलाम फसीह कब हो, बलीग कब होता है? जब उसमें 5 चीज़ें हों: इल्म मानी, इल्म बयान,
علم بدی، علم عروض، علم کافیہ، یعنی یہ 5 چیزوں سے کلام بلیغ ہوتا ہے۔ علم معنی سے مراد کیا ہے؟ علم معنی سے مراد وہ علم ہے جو کسی بات کو یعنی اس متقاضائے حال کے مطابق بیان کرتا ہے، یا جس کے ذریعے موقع حال کے مطابق کلام کرنے میں کا موقع ملتا ہے۔ اسی طرح بیان کی وہ علم ہے جو ایسے اصول بتاتا ہے کہ کسی بات کی مختلف اسالیب سے بہتر طریقے سے ادا ہو سکتا ہے، یعنی ایسا علم جو آپ کو بتاتا ہے کہ آپ یوں بات کریں تو اچھی ہوگی، یوں بات کریں تو اچھی ہوگی، بات کرنے کے سٹائل، اس کے انداز۔ اس کی 4 بڑی اقسام ہیں: تشبیہ، استعارہ، مجاز مرسل، کنایہ۔ تشبیہ، جس کے بارے میں آپ جانتے ہیں کہ جب کسی کو مشترک خصوصیات کی بنا پر کسی دوسری چیز جیسا قرار دیا جائے اسے تشبیہ کہتے ہیں۔ تشبیہ عربی زبان کا لفظ ہے، اس کے ارکان کی تعداد 5 ہے۔ مشبہ، وہ چیز جس کو ہم تشبیہ دیتے ہیں۔ مشبہ بہ، وہ چیز جس سے ہم نے تشبیہ دی۔ حرف تشبیہ، وہ حروف جو تشبیہ میں استعمال ہوئے۔ غرض تشبیہ، کہ اس کو تشبیہ دینے کی غرض کیا ہے، اور وجہ تشبیہ، کس وجہ سے اس کو تشبیہ دی جا رہی ہے۔ ویسے مثال کے طور پہ مثال ہے علی، اب یہ دونوں حرف تشبیہ اور وجہ تشبیہ ہیں۔ اچھا، طرفین تشبیہ کسے کہتے ہیں؟ مشبہ اور مشبہ بہ، ان دونوں کو ہم طرفین تشبیہ بھی کہتے ہیں۔ اسی طرح استعارہ کے لغوی معنی ہے ادھار لینا، کہ جب ایک لفظ حقیقی معنوں کے بجائے غیر حقیقی معنوں میں اس طرح استعمال ہو کہ حقیقی اور مجازی معنوں میں تشبیہ کا تعلق پایا جائے اور ہم ایک چیز کو ہو بہو دوسری چیز قرار دے دیں، وہ استعارہ ہوتا ہے۔ استعارہ کے ارکان کی تعداد 3 ہے: مستعار لہو، مستعار منہ، وجہ جامعہ۔ مستعار لہو، جس کے لیے وہ لفظ ادھار لیا جائے۔ مستعار منہ، جو چیز ادھار لی جائے۔ وجہ جامع، ادھار لینے کی وجہ۔ اب اس میں مستعار لہو علی ہے، کیونکہ علی کے لیے لیا گیا ہے۔ کیا چیز لی گئی ہے؟ چاند۔ مستعار منہ چاند ہے، اور وجہ جامع کیا ہے؟ اس میں خوبصورتی ہے۔ اسی طرح کنایا، اچھا اس میں بھی عربی زبان کا لفظ ہے، اور مستعار لہو اور مستعار منہ کو ہم طرفین استعارہ بھی کہتے ہیں۔ کنایا، لفظی مطلب چھپے ہوئے، پوشیدہ طور پر بات کہنا۔ اس طرح ایک بات کے ذو معنی یعنی 2 معنی، ایک قریب کا مطلب ہو اور ایک بعید کا ہے، ایک دوسرا بعید کا، ایک قریب کا، دوسرا بعید کا، اور حقیقی معنی بھی مراد لیے جائیں، جیسے دراز قد۔ اب یہ کہہ کر اس کا ایک مطلب یہ بھی ہوتا ہے کہ احمق آدمی، اور کوتاہ قد، فتنہ انگیز۔ کنایا کی 5 قسمیں ہیں: کنایا قریب، کنایا بعید، تعریض، تلویح، رمز۔ علم بیان کی 4تھی قسم مجاز مرسل ہے۔ اس لفظ کو کہتے ہیں جو ایسے معنی میں استعمال کیا جائے جو اصلی یا حقیقی نہ ہو، اور اصلی اور مجازی معنوں میں تشبیہ کے علاوہ کوئی اور تعلق ہو۔ اب جیسے ہم نے استعارے میں دیکھا کہ ہم بہو کہہ رہے ہیں تو اس میں تشبیہ کا تعلق ہونا ضروری ہے۔ اب مجاز مرسل میں تشبیہ کا تعلق ہونا ضروری نہیں ہے۔ مثلا اس میں یہ بعض اوقات سبب بول کا ذکر کر کے مسبب مراد لیا جاتا ہے، مسبب کا ذکر کر کے سبب مراد لیا جاتا ہے، کل کہہ کر جز مراد لیا جاتا ہے، جز کہہ کر کل مراد لیا جاتا ہے۔ جیسے مثلا اس نے ہاتھوں سے پھول توڑے، بس اس ہاتھوں سے مراد اب یہ ہے کہ کل کہا جا رہا ہے، اس سے مراد ہے کہ انگلیاں بھی استعمال ہوئی ہیں، اور اس نے انگلیوں سے یہ فلاں چیز کھائی یا چاٹی،
تو اس انگلی سے مراد اب ہاتھ بھی اس میں استعمال ہو رہا ہے. تو یہ مجاز مرسل ہوتا ہے. کل کہہ کر جز مراد دینا اور جز کہہ